अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच की तलाश और मैं हूं आपका मेज़बान फरहान रजा। नाजरीन, अब से कुछ देर पहले बिलावल भुट्टो जरदारी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैदराबाद में पावर शो में यानी एक जलसे में भरपूर खिताब कर रहे थे। वहां पर उन्होंने एक बार फिर ये ऐलान किया कि चाहे हुकूमत कुछ भी कर ले, कैनाल्स मंसूबे की मुखालफत इसी तरह जारी रहेगी और किसी सूरत भी पीपल्स पार्टी कैनाल मंसूबे पर मुत्तफिक नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि अगर दोनों में से किसी एक को चूज करना पड़ा तो हम हुकूमत छोड़ देंगे, हम अवाम के साथ खड़े हैं। और साथ उन्होंने ये भी बात की कि हम अवामी मैंडेट लेकर आए हैं और अवामी मैंडेट का हम किसी भी सूरत जो है वो उन्हें तनहा नहीं छोड़ सकते, क्योंकि उन्होंने कहा कि ना तो मैं फॉर्म 47 वाला हूं और ना ही सिलेक्टेड हूं। बड़ी अहम बात उन्होंने की। आज के प्रोग्राम में इस पर हम बात करेंगे। दूसरी अहम खबर यह है कि नायब वजीर आला और वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार कल एक आला सदा वफ्द के हमरा अफगानिस्तान का दौरा भी करेंगे और दफ्तर खारजा के तर्जुमान के मुताबिक उन्होंने कहा कि वजीर खारजा अफगान अबूरी हुकूमत वजीर आजम से भी मुलाकात करेंगे और मुज़ाकरात में सिक्योरिटी, तिजारत, राब्तों और अवामी ताल्लुकात समेत दीगर अहम उमूर पर बातचीत की जाएगी। बड़ा अहम दौरा है और अगर इस दौरे की हम टाइमिंग देखें, वक्त देखें, तो वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेरे सदारत अमन व अमान के हवाले से एक बड़ा अहम इजलास हुआ जिसमें दहशत गर्दी के खात्मे के हवाले से भी अज़्म को दोहराया गया और मुल्क से दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए उन्होंने कहा कि हमारा जहाद जारी रहेगा और पाकिस्तान के दुश्मन हमारी मुआशी कामयाबियों से खाइफ हैं। हमें आपस में तमाम इख्तलाफात भुलाकर दहशत गर्दी के खिलाफ जो है वो एक पेज पर आना चाहिए। वजीर आजम साहब ने मजीद कहा कि तमाम सूबों की काविशें और कोशिशें जो हैं वो काबिल तहसीन हैं और दहशत गर्दी के खिलाफ एक कौम मिलकर मुकाबला करेंगे तो जाकर दहशत गर्दी का मुकाबला किया जा सकेगा। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं फिरदौस शमीम नकवी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। उसके अलावा अखुनजादा चटान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं और ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब दिफाई तजियाकार हैं, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद होंगे। गुफ्तगू का आगाज करते हैं अखुनजादा चटान साहब से। चटान साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थोड़ी देर पहले हम देख रहे थे, यकीनन आप भी देख रहे होंगे, बड़ा अहम खिताब जारी था आपके चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का और उन्होंने हुकूमत को एक बार फिर ये वार्निंग दी और बरमला ये कहा कि अगर कैनाज मंसूबे पर हुकूमत नहीं रुकती और ये मंसूबा तब्दील नहीं किया जाता तो पीपल्स पार्टी जो है वो गवर्नमेंट छोड़ने को भी तैयार है। बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए और उनकी बॉडी लैंग्वेज भी काफ़ी स्ट्रिक्ट नजर आई। तो अब स्ट्रेटजी के हवाले से क्या कहेंगे, क्योंकि हमने देखा पिछले तकरीबन एक माह से पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है, बार बार दोहराया जा रहा है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर, जलसों पे, लेकिन हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई किसी किस्म का रद्द अमल जारी नहीं किया गया, बल्कि जो काम उन्होंने शुरू किया हुआ है, अंदर की खबर यह है कि वो इसी तरह अभी तक जारी है। कैनाल्स के मामले पर क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये जो कैनाल्स का मसला है जी, ना तो ये मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी के आपस का कोई मसला है या कोई झगड़ा है, न ये पंजाब और सिंध के दरमियान कोई झगड़ा है। पानी का जो इशू है ये इस मुल्क का मसला है, पाकिस्तान का मसला है। सही। और जो भी पाकिस्तान का मसला हो, हमने खुद भी इस पे अमल दरामद किया है और हम दूसरों से भी यही दरख्वास्त करते हैं, चाहे वो इमरान खान साहब था, नवाज शरीफ साहब था या शहबाज शरीफ साहब है। वो हमारा दरख्वास्त सबसे ये है कि जब विफाकी फैसले हो तो इसमें सबको इत्मीनान में ले ले। हमने हुकूमत से कई बार रिक्वेस्ट किया, संघ के मुराद अली शाह साहब ने उसको खतूत लिखे कि बराए मेहरबानी आप CCI का मीटिंग बुलाए। देखिए, ये कैनाल्स अगर निकलते हैं तो इसमें सिर्फ सिंधियों का नुकसान नहीं है, इसमें सूबा सिंध का नुकसान नहीं है, इसमें पंजाब का भी नुकसान है। आप पूछेंगे कि कैसे पंजाब का कैसे नुकसान है। हमारे मुल्क में और पूरी दुनिया में पानी कम हो रही है। पहले पंजाब में, पहले सिंध में किसान को, काश्तकार को जितना पानी मिल रहा था, अब इसका 50% उसको कम मिल रहा है।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں سے نئے کنالز نکالیں گے تو وہ آپ باہر سے پانی تو نہیں لا سکتے. یہ کوئی LNG تو ہے نہیں کہ آپ ٹینکر بھر کے لے آئیں گے, نہ کوئی پیٹرول ڈیزل ہے, یہ تو پانی ہے. تو آپ پنجاب کا پانی کاٹیں گے, آپ سندھ کا پانی کاٹیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے آباد زمین جو ہے اس کو آپ بنجر کرنا چاہتے ہیں, اور آپ کے جو بنجر زمینیں ہے پتہ نہیں وہ سیراب ہو کے آمدنی زمینیں بن جائیں گی یا نہیں بنیں گی. اسی طرح اگر آپ دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی کے دور میں جو ایک NFC وارڈ ہوا تھا, اس کے بعد نہ نواز شریف صاحب کے دور میں NFC وارڈ ہوا, نہ یہ تحریک انصاف کے دور حکومت میں ہوا, اور نہ یہ ایک سال میں ہوا. اس کے اثرات کیا پڑ رہے ہیں؟ اس کے اثرات یہ پڑ رہے ہیں کہ آج آپ دیکھ لیں آپ کا وفاق روز بروز کمزور ہو رہا ہے. ہم یہ مانتے ہیں کہ یہ ایک سال میں اور PDM کا جو جتنا عرصہ حکومت تھا اس میں معیشت مستحکم ہو چکا ہے, لیکن اس چیز سے بھی انکار نہیں ہے کہ اس دور میں وفاق انتہائی کمزور ہو چکا ہے. دہشت گردی نے بدترین شکل میں سر اٹھایا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شہباز شریف صاحب کا اس طرف توجہ نہیں ہے. اس کا پورا توجہ پنجاب پہ ہے, اس کا پورا توجہ جو ہے وہ معیشت پہ ہے. بھائی اگر آپ کا ملک خدا نخواستہ نہیں رہے ٹھیک گا ہے, تو آپ اس کا لیکن کیا کریں گے؟ چٹان صاحب اس میں ایک چیز میں مجھے ایک سیکنڈ, جی مجھے 10 سیکنڈ دے دیں, میں جی بات جی مکمل کروں. ابھی آپ نے دہشت گردی کی بات کی کہ وزیر اعظم نے کہا کہ یہ جنگ ہم سب نے لڑنا ہے. بالکل میں مانتا ہوں کہ آپ کے ساتھ امریکہ بھی آ جائے, افغانستان بھی آ جائیں, پورا دنیا آپ کے فیور میں آ جائے, لیکن جب تک اس ملک کے عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے آپ یہ جنگ نہیں جیت سکتے ہیں. بالکل ایسے ایک سال ہو گیا خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے کتنے واقعات ہوئی. ایک بار شہباز شریف صاحب نے پختونخوا کا دورہ نہیں کیا کہ وہ پختونخوا آئے, وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بیٹھ جائے, وزیر اعلیٰ کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے یا وزیر اعلیٰ ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے ہیں, آ کے گورنر ہاؤس میں بیٹھ جائیں. اور جو دہشت گردی کی شکار قومیں ہے جس میں ایکس پاٹھا ہے, جس میں ہمارے جو جنوبی اضلاع ہے وہ ہیں, جن اضلاع کے لوگ بدترین دہشت گردی کی شکار ہے, اس کو آپ بلائیں, ان سے آپ پوچھیں کہ کیا کرنا چاہیے. یہ ہم لوگوں کو اپنے علاقے کا پتہ ہے, ہمیں پتہ ہے کہ یہ کیا کرنا چاہیے. تو بلاول صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے, اور صحیح. یہ ہمارا کوئی نیا مطالبہ نہیں ہے. آپ کالا باغ ڈیم اٹھا کے دیکھ لیں, پیپلز پارٹی نے اس کا مخالفت کیا, لیکن اس پہ ایک کیونکہ سوال میں پانی پوری کے مسئلے پر وفاق ایک چیز اٹھانا چاہوں گا کہ ارسا کو جو خط لکھا گیا ہے گورنمنٹ سندھ کی جانب سے, اسے ارسا نے ریجیکٹ کر دیا ہے کہ ہمارا پانی جو ہے وہ کم ہو رہا ہے یا پنجاب کو پانی زیادہ مل رہا ہے, یا جو پانی کی کمی کی وجہ سے سب کا تناسب ہے اس میں بھی پنجاب کو شامل کیا جائے. یہ خط لکھا گیا ارسا کو, اسے ریجیکٹ کر دیا گیا. اس پہ دوبارہ میں آپ کی طرف آؤں گا. ہمارے ساتھ فردوس شمیم نقوی صاحب پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما موجود ہیں. فردوس شمیم نقوی صاحب, سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ. سر, میں بیسیکلی تو آپ کی پارٹی کے حوالے سے جو ملاقاتوں کا ایشو چل رہا ہے اس پر بات کروں گا, لیکن اس سے پہلے ایک سوال آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آج پھر چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو صاحب نے یہ بات برملا کہی کہ اگر کینالز کا مسئلہ حل نہ ہوا تو حکومت چھوڑنے کو تیار ہے, کیونکہ آپ کی پارٹی بھی پارلیمنٹ میں بل پیش کر چکی ہے. ظاہر ہے ایک سیریس ایشو ہے سندھ کی جانب سے, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی پیپلز پارٹی وہاں تک پہنچے گی؟ حالات اس طرف جاتے دکھائی دے رہے ہیں کہ یہ دونوں الگ ہو جائیں گے, کیونکہ آپ کی پارٹی کا تو یہ کہنا ہے کہ یہ کسی صورت الگ نہیں ہوں گے, ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہیں گے. لیکن اب اس ایشو پر کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, جو چچان صاحب نے کہا نا, جی پہلی چیز یہ, کیا اس موضوع پہ ہمیں سیاست کرنی چاہیے یا ہمیں اس کو ایک قومی مسئلہ سمجھ کے رائے دینی چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی یکجہتی کا مسئلہ ہے. بالکل. جب تک پانی کی منصفانہ تقسیم نہیں ہوگی اور 1990 کے ایکارڈ کے تحت نہیں ہوگی 91, اور جب تک سب سے نیچے پہ جو صوبہ ہے وہ مطمئن نہیں ہوگا کہ اس کو اس کے حصے کا پانی مل رہا ہے ایکارڈ کے ذریعے, یہ مسئلہ اپنی جگہ رہے گا. اس کے اندر پیپلز پارٹی کا صرف ایک ہی قصور ہے جی کہ وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہی ہے. ابا جان کچھ اور کر رہے ہیں, بیٹا جانی کچھ اور کر رہے ہیں.
اس کے اچھا۔ علاوہ کوئی اور بات یہ ہے، ان کی کچھ مجبوریاں ہیں. جب بھی آپ کو اکاؤنٹیبلٹی کے عدالتوں میں، نیب میں قانون تبدیل کر کے پریزیڈنشل پارٹن لے کے، ایمنسٹی لے کے زندہ رہنا پڑے تو یہ مسائل ہوتے ہیں.